पाकिस्तान ने जो मशरक़ वस्ती में जंग बंदी के लिए जिस तरह अपना किरदार अदा किया है, आज पूरी दुनिया सराह रही है, हेडलाइंस बनी हैं, पूरी दुनिया के हुक्मरान जो है वो इसका क्रेडिट पाकिस्तान को दे रहे हैं, मुबारकबादें मौसूल कर रहा है पाकिस्तान। ये जो रोल पाकिस्तान ने प्ले किया है, एक तो ज़ाहिर है इसका एक ज़ाहिरी पहलू है, लेकिन आप इसको किस तरह देखते हैं कि ये पाकिस्तान के मफाद में आगे बड़े मफाद में कन्वर्ट हो जाएगा, जो कुछ पाकिस्तान ने इम्पोर्टेंट रोल इस सारे प्रोसेस में अपना प्ले किया है? जी, आपने बड़ी अहम इब्तदाई तौर पर आपने बात की है कि ये ज़ाहरी तौर पर पाकिस्तान की बहुत बड़ी कामयाबी है। इस ज़ाहरी कामयाबी जो ज़ाहरी तौर पर सारों के लिए खुशाइंद बात है, बड़ी मुबारकबाद की पूरी कौम मुस्तहिक है और खुशी का ये बिल्कुल है। ये सब बातें दुरुस्त हैं, लेकिन इसके पीछे जो बातनी काम होते रहे हैं, इसके पीछे जो बैकग्राउंड वर्क होता रहा है, वो काफ़ी अरसे से हो रहा है। और ख़ास तौर पर जब ये जंग शुरू हुई है, और फिर दूसरे सत्र भी मैं आता हूँ कि इसके आगे जाके किसी बड़े हमारे स्ट्रेटेजिक मफाद में कन्वर्ट हो सकता है या नहीं हो सकता है, ये इस पर मैं आता हूँ। लेकिन ये है कि पहले ये बात कर लेते हैं कि इसके पीछे बातनी तौर पर कितना काम हुआ है। मैं आपकी याद दहानी के लिए बताता चलूँ कि ये पाकिस्तान में पहली मर्तबा हुआ है कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी की ट्रेजेक्ट्री जिस उड़ान पर, जिस ऊंचाई पर पहुंची है, उसकी वजूहात है, उसके पीछे मेहनत है, उसके पीछे जहन है। और जो जहन और जो मेहनत उसके पीछे है, उसमें ज़ाहिर है सर फहरिस्त हमारे कादरीन में से वो है फील्ड मार्शल सैयद आसिफ मुनीर साहब, और उसके साथ साथ हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब। और वो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मिलिट्री डिप्लोमेसी इस मर्तबा जो देखी गई है, वो टेक्स्ट बुक्स में, किताबों में, निसाबी किताबों में पढ़ाई जाएगी अब, कि कितने खूबसूरत तरीके से, कितने मुवस्सर तरीके से, कितने बेहतरीन तरीके से मिलिट्री डिप्लोमेसी ने दवाम बख्शा है ट्रेडिशनल डिप्लोमेसी को, जो कि मुल्क की हमारी मेन आर्टरी है डिप्लोमेसी की। और उसके लिए ज़ाहिर है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ को हमें यकीनन उनकी सताइश करनी चाहिए। और फिर उस लिहाज से अगर देखा जाए कि हमने पिछले जब से मार्का हक हुआ, बल्कि उससे चंद दिन पहले से 24 अप्रैल से जो हमने कोशिशें जारी की, उसमें दो अंसर थे। एक तो उन कोशिशों में सिंसियरिटी थी, बड़ा खुलूस था, बड़ी मेहनत थी, बड़ी लगन थी, और उसके साथ साथ हमने उसमें ट्रांसपेरेंसी रखी। आपको याद होगा कि यही डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने पाकिस्तान को कहा था, फॉरेन पॉलिसी के हवाले से कहा था कि डूबियस और डिसीटफुल है। इसका उर्दू का तर्जुमा चले इस वक्त मैं नहीं करता हूँ। तो ये उन्होंने अल्फाज कहे थे पहले टेन्योर में, जब पहले वो सदर थे। और आज वही सदर, जब हमने ये तीन अंसर अपने फॉरेन पॉलिसी में, उसको वैसे तो शुरू से होनी चाहिए थी, कायदे आज़म के वक्त से यही हमारा उसूल था, लेकिन बीच में हमारे अकाबरीन ने इस पर इतनी तवज्जो नहीं दी कई दहाइयों तक। लेकिन जब तवज्जो दी तो हम वापस उस ट्रैक पर आ गए, और उस लिहाज से हमारी फॉरेन पॉलिसी में इजाफा हुआ। और जब मार्का हक से पहले, मैं आखिरी जुमले में इसको समो देता हूँ सारी बात को, कि जब मार्का हक में 24 अप्रैल को हमने किया, हमने हर चीज़ ट्रांसपेरेंसी के साथ दुनिया को बता दिया कि हम ये करने जा रहे हैं भारत के खिलाफ। और फिर जब हमने उसके बाद 6 मई को या 7 मई को जब हमने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग की, उसमें हमने हर चीज़ बता दी कि हमने क्या किया और आइंदा भी क्या करेंगे हम अगर भारत ने हमारे साथ खिलवाड़ किया। वो भी बड़ी ट्रांसपेरेंसी के साथ हमने काम किया, वो हमारी फॉरेन पॉलिसी का हिस्सा बन गया, और उधर से हमारी इज़्ज़त व वक़ार व तक़रीब में इजाफा हुआ। और जब वो इजाफा हुआ तो उस इजाफे की वजह से अब जो ईरान में 28 तारीख से मामला हुआ, हमारी बात सुनी गई, हमसे लोगों ने कम्युनिकेट किया, और मेहनत जब की हमारे अकाबरीन ने, तो उसके रिजल्ट में आज वो दिन है कि हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में सर फहरिस्त लिया जा रहा है। हर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, हर प्रिंट मीडिया की ज़ीनत पाकिस्तान ही बना हुआ है। जी राइट। ब्रिगेडियर साहब, आपसे भी मेरा यही सवाल है, आपके ख्याल में क्या बड़ी वजह बनी इस पाकिस्तान की मिलिट्री डिप्लोमेसी, फॉरेन पॉलिसी की सक्सेस की?
جی ہاں، بہت شکریہ. دیکھیں میرے خیال میں جو لاسٹ ایئر جو مارکے حق اور بنیاد میں مرسوس ہوا، اس کے بعد پاکستان کا جو جیو اسٹریٹجک پروفائل ایک دم بڑھ گیا، اور ایک ہم میں جیو اسٹریٹجک پلیئر بھی بن گئے. سیکیورٹی اسٹیبلائزر تھے ساؤتھ ایشیا میں، نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر ویسٹ ایشیا میں بن گئے. پھر ہماری ریلیونس جو جیو اسٹریٹجک ریلیونس تھی وہ مان گئے. اسپیشلی جو اسٹریٹجک رول کردار ادا کیا اس وقت فیلڈ مارشل عاصم منیر نے. پھر اس کے بعد اکنالجمنٹ کیا آپ نے دیکھا پریزیڈنٹ ٹرمپ نے، اور پھر ان کو جا کے ملاقات ہوئی. اور اس کے بعد بھی دیکھیں کہ جس تواتر کے ساتھ وہ رابطے میں، ایون اس موقع پہ بھی دیکھیں کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی ہفتہ سے پہلے ان سے بات چیت ہوئی تھی. اور خاص طور پہ کل کی جو رات گزری ہے، اس میں جو واقعات ہو رہے تھے، اسپیشلی جب سعودی عرب پہ پیٹرو کیمیکل کمپلیکس پہ میزائل کا حملہ ہوا، اس کے بعد سے سچویشن تو بہت اس میں کرائسس آ گئے تھے اور خدشات بڑھ گئے تھے. لیکن اس موقع پہ بھی فیلڈ مارشل عاصم منیر دن رات، اس رات کو ہی واز کانسٹنٹلی ان کانٹیکٹ ود دی یو ایس آفیشلز ایز ویل ایز ایرانین آفیشلز کے ساتھ بھی وہ رابطے میں تھے. سو وہ ایک کریڈیبلٹی، میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان کا جو ایک کریڈیبلٹی تھی، ایک ریلیونس تھی، انٹرنیشنل کمیونٹی نے اس کو ایکسیپٹ کیا. اور سیکنڈ جو پاکستان کا ایکسس تھا ویسٹ میں اور ایسٹ کے پاور سینٹرز میں، وہ فینامینل تھا. اور دیٹس وائی دیکھیں کہ پاکستان نے جب یہ کام سٹارٹ کیا تو سینسریٹی کے ساتھ کیا. تمام فریقین کو پتا تھا پاکستان کا اس میں کوئی پرسنل ایجنڈا نہیں ہے. وی آر ناٹ ٹرائنگ ٹو گیٹ یا گین سم تھنگ فرام دس. ہم چاہ رہے تھے، سینسریٹی اس لیے تھی، ہم چاہ رہے تھے کہ ایک ایسا ایگریمنٹ ہو جو سسٹینیبل ہو اور سب کو ایکسیپٹیبل ہو. اور سول پرپس کیا تھا، ہم چاہ رہے تھے کہ اس میں پیس ہو. اینڈ اٹ واز اے ڈیفائننگ مومنٹ. اور اللہ کے فضل کرم سے یہ ایسا ممکن ہوا کہ آپ کی لیڈرشپ، پولیٹیکل لیڈرشپ، پرائم منسٹر شہباز شریف، فیلڈ مارشل عاصم منیر اور اسحاق ڈار صاحب کی کوششوں سے یہ چیزیں ایکسیپٹ کی گئی ہیں. ایران کی طرف سے بھی کی گئی، امریکہ کی طرف سے بھی کی، اور خلیجی ممالک کے ساتھ بھی. دیکھیں نا کہ کریڈیبلٹی کس طرح بنی ہے. آپ پہ ٹرسٹ کیوں ہوا؟ کیونکہ سائملٹینیسلی آپ نے اپنی سولیڈیرٹی شو کی ایران کے لیے. پھر آپ کے اسٹریٹجک ٹائز تھے وہ آپ نے مینٹین رکھے ہوئے جی سی سی کنٹریز کے ساتھ. پھر آپ کے اوپر ٹرسٹ تھا امریکہ کا. دیٹس وائی دیکھیں فریکوینٹلی پریزیڈنٹ ٹرمپ کو بھی سا کی ریفرنگ فیلڈ مارشل عاصم منیر کو مائی فیوریٹ فیلڈ مارشل. اور پھر انہوں نے، اگر آپ کو یاد ہو، لاسٹ ایئر کہا تھا کہ دے انڈرسٹینڈ ایران بیٹر دین اینی باڈی ایلس. سو وہ بھی چیز ذہن میں تھی. سو پاکستان نے ہسٹری کریٹ کی ہے، کیونکہ تمام کوئی طاقت تیار نہیں تھی کہ اس کو بات چیت کو آگے لے کے بڑھے. پاکستان پرووائڈڈ پلیٹ فارم، پاکستان بائی اسٹینڈر نہیں رہا. پاکستان نے اپنا جو رول تھا ایز اے میڈیٹر، ایز اے میسنجر کے طور پہ منوا لیا. اور میرے خیال میں وہ بہت بڑی کریڈیبلٹی ہے. اور جس سے دیکھیں کہ ہم یہ کہہ سکتے دس جاب از ہاف ڈن. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.